गरीब आवाम को महंगाई के नए झटके। फ्यूल एडजस्टमेंट कीमत में बिजली ₹2.52 फी यूनिट महंगी। सार्फिन पर 40 अरब रुपए का इजाफी बोझ पड़ेगा। महीने में 2 बार पेट्रोलियम मसनूआत महंगी करो और फिर इसे बुनियाद बनाकर बिजली के निर्ख बढ़ा दो। हुकूमत गुज़श्ता 3 माह से इसी पॉलिसी पर अमल पैरा है। फ्यूल एडजस्टमेंट कीमत में बिजली ₹2.52 यूनिट महंगी कर दी गई, जिसका नेपरा ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। सार्फिन पर 40 अरब रुपए का इजाफी बोझ पड़ेगा। 200 यूनिट के इस्तेमाल पर 500 और 300 यूनिट के इस्तेमाल पर 750 रुपए इजाफी बिल आएगा। शहरियों के मुताबिक वो पहले ही महंगाई से परेशान हैं। बिजली की इजाफी कीमतों ने उनकी मुश्किलात में मजीद इजाफा कर दिया है। LDA ने एलिवेटेड एक्सप्रेस वे का PC1 तैयार कर लिया। 10 किलोमीटर से जायद कॉरिडोर को 6 पैकेजेस में तकसीम कर दिया गया है। PC1 की इब्तिदाई मंजूरी गवर्निंग बॉडी और फिर PND से ली जाएगी। लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी ने गुलबर्ग मोटरवे एलिवेटेड एक्सप्रेस वे का PC1 तैयार कर लिया है। 10 किलोमीटर से जायद कॉरिडोर को 6 पैकेजेस में तकसीम किया गया है। एक पैकेज 1.7 किलोमीटर तवील जबकि 8 अरब से जायद का होगा। चीफ इंजीनियर 1 इसरार सईद की निगरानी में PC1 तैयार किया गया है। एक्सप्रेस वे 4 लेन ड्यूल कैरेज वे होगा। एक्सप्रेस वे पर खुसूसी तौर पर बस लेन भी होगी। PC1 की मजमूई लागत 47 अरब से जायद रखी गई है। PC1 की इब्तिदाई मंजूरी गवर्निंग बॉडी और फिर PND से ली जाएगी। मंसूबा बैंक ऑफ पंजाब से कर्ज लेकर तामीर किया जाएगा, जिसकी फाइनेंशियल प्लानिंग भी की जा रही है। पंजाब हुकूमत का सालाना तरक्याती बजट का मजमूई हुजम 560 अरब रुपए से बढ़ाकर 610 अरब रुपए तक करने का फैसला। महकमा खजाना पंजाब ने 50 अरब रुपए का मजीद फंड तरक्याती मंसूबों को देने की यकीन दहानी करा दी। पंजाब हुकूमत ने इलेक्शन से कबल अपने हुकूमती मंसूबों की तकमील के लिए सालाना तरक्याती बजट को मजीद बढ़ाने का फैसला किया है, जिसके लिए पहले 26 अरब रुपए का बजट मंजूर किया गया और अब महकमा खजाना ने तरक्याती मंसूबों के लिए 24 अरब रुपए का मजीद फंड देने की रजामंदी जाहिर की है। 50 अरब रुपए के इस इजाफी फंड से पंजाब के तरक्याती बजट का मजमूई हुजम 610 अरब रुपए हो जाएगा। ज़राए महकमा खजाना के मुताबिक महकमा 50 अरब रुपए का इजाफी बजट हुकूमत के फास्ट ट्रैक मंसूबों की तकमील के लिए दे रहा है। दूसरी जानिब पंजाब हुकूमत ने असेंबली से रवा माली साल के लिए 560 अरब रुपए का बजट मंजूर कराया था, जिसका अब मजमूई हुजम 610 अरब रुपए हो जाएगा। अरकान असम्बली को तरक्याती फंड्स की मुखालिफत करने वाली हुक्मरान जमात ने माजी की हुकूमतों को पीछे छोड़ दिया। वफाकी हुकूमत ने लाहौर के 3 अरकान कौमी सूबाई असम्बली के लिए खजाने के मुंह खोल दिए। मियां हमाद अजहर, मलिक करामत खोखर और शफकत महमूद के हलकों में 1 अरब 13 करोड़ मालियत की 60 स्कीमों की मंजूरी दी गई। वफाकी हुकूमत ने वफाकी वजीर मियां हमाद अजहर, वफाकी वजीर शफकत महमूद और MNA मलिक करामत खोखर के हलकों में 60 तरक्याती स्कीमों के लिए 1 अरब 13 करोड़ के फंड रिलीज कर दिए। हुक्मरान जमात के अरकान कौमी असम्बली तजवीज़ करदा 60 तरक्याती स्कीमों की मंजूरी दे दी गई है। अरकान असम्बली की 60 तरक्याती स्कीमों की 25 नवंबर तक टेंडरिंग मुकम्मल करने का टास्क जिले इंतजामिया को तफवीज कर दिया गया है। हुक्मरान जमात के लाहौर से 3 अरकान कौमी असम्बली को 37 करोड़ 66 लाख के तरक्याती फंड फराहम किए गए हैं। पंजाब हुकूमत ने सड़कों की बहाली और मुरम्मत के लिए 10 अरब रुपए के फंड्स की मंजूरी दे दी। महकमा मवासलात और तामीरात सड़कों की बहाली का काम करेंगे। महकमा मवासलात और तामीरात ने हुकूमत से डिमांड की थी कि इन्हें सड़कों की बहाली के लिए 10 अरब रुपए का फंड दिया जाए। वज़ीर-ए-आला पंजाब की सिफारिशात पर स्टैंडिंग कैबिनेट कमेटी ने महकमा मवासलात को 10 अरब रुपए का इजाफी बजट देने की मंजूरी दे दी है। हकाम के मुताबिक ज़बू बहाली का शिकार मुख्तलिफ अदारों की सरकारी इमारतों की भी तामीर और मुरम्मत की जा सकेगी। अदायगियों को यकीनी बनाया जा सकेगा। हकाम का कहना है कि बजट से हाईवेज पर तामीर और मुरम्मत का काम भी किया जाएगा। 9वीं के इम्तिहान में भी नंबरों की लूट से लाहौर तालीमी बोर्ड ने तुलबा की मौजें करा दी। कामयाबी का तनासुब 99% से जायद रहा। लाहौर तालीमी बोर्ड ने जमात नहम के नताइज का ऐलान कर दिया। 2,69,493 तुलबा तालिबात ने इम्तिहान दिया। कामयाबी का तनासुब 99% रहा। कोविड पॉलिसी के तहत सिर्फ गैर हाजिर तुलबा को फेल करार दिया गया है। बोर्ड नताइज के मुताबिक 103 तुलबा ने 100% नंबर हासिल किए। कोरोना वबा के बायस सिर्फ 4 इख्तियारी मज़ामीन के पर्चे लिए गए, जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, रियाजी, बायोलॉजी और कंप्यूटर साइंस के मज़ामीन शामिल हैं। इन मज़ामीन में हासिल करदा नंबरों की बुनियाद पर बाकी मज़ामीन में नंबर अवार्ड कर दिए गए।
فاسٹ فوڈ ریسٹورانٹ پر احتیاط کریں، آپ کا کریڈٹ کارڈ ہیک بھی کیا جا سکتا ہے۔ FIA نے شہریوں کے کریڈٹ کارڈز ہیک کرنے والے گروہ کے 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ FIA سائبر کرائم ونگ نے جعلی کریڈٹ کارڈ بنا کر فراڈ کرنے والے گینگ کے 2 ارکان کو گرفتار کر لیا ہے۔ FIA کے مطابق ملزمان جعلی کارڈ سے شاپنگ کرتے، پیٹرول ڈلواتے اور کھانا کھاتے۔ FIA حکام کا کہنا ہے کہ ملزمان زیادہ تر فاسٹ فوڈ کی چین پر کام کرتے ہیں۔ ملزمان فوڈ چین پر آنے والے گاہک سے کارڈ سویپ کرنے کے ساتھ ساتھ ان کا پن کوڈ نوٹ کر کے اپنے پاس رکھ لیتے۔ ملزمان کے پاس ایک ڈیوائس بھی ہے جس پر وہ کارڈ سویپ کر کے ان کا ڈیٹا کاپی کر لیتے اور پھر ان کارڈز کا غلط استعمال کرتے۔ FBR کے ٹیکس نہ دہندگان کے خلاف کارروائی، 8 کروڑ کی عدم ادائیگی پر حنان آٹوز کے بینک اکاؤنٹس منجمد کر دیے۔ چیف کمشنر RTO ناصر اقبال کی ہدایت پر ٹیکس ڈیفالٹر کے خلاف کریک ڈاؤن تیز کر دیا گیا ہے۔ FBR کی ٹیم نے کارروائی کرتے ہوئے لٹن روڈ پر لوڈر رکشوں کا کاروبار کرنے والے حنان آٹوز کے بینک اکاؤنٹ منجمد کر دیے۔ ریجنل ٹیکس آفس کی ٹیم نے انکم ٹیکس ڈیفالٹر پروپرائٹر عبدالحنان ناصر کے بینک اکاؤنٹ سے 24 لاکھ روپے کی ریکوری کر لی۔ حنان آٹوز کے مالک کے ذمہ دار انکم ٹیکس کی مد میں 8 کروڑ روپے واجب الادا تھے۔ کمشنر سمیہ اعجاز کی ہدایت پر ایڈیشنل کمشنر حسنین احمد حالی کی سربراہی میں کارروائی کی گئی۔ لاہور ہائی کورٹ کا معذور افراد کے حوالے سے اہم فیصلہ، معذور افراد کو نوکری نہ دینے کی حکومتی اپیل مسترد کر دی۔ جسٹس سہیل ناصر کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے پنجاب حکومت کی انٹرا کورٹ اپیل پر فیصلہ جاری کیا۔ جسٹس سہیل ناصر نے فیصلے میں لکھا کہ معذوری پر کسی فرد کا اختیار نہیں، ریاست معذور افراد کی بنیادی آئینی حقوق کی ذمہ داری سے انحراف نہیں کر سکتی۔ فیصلے میں بینائی سے محروم جوڈیشل مجسٹریٹ یوسف سلیم اور سفارتکار سائمہ سلیم کی مثال دی گئی، جو اپنے فرائض بہترین طریقے سے انجام دے رہے ہیں۔ واضح رہے کہ کامران جمیل نے ٹیچر کی بھرتی کے لیے 2019 میں امتحان اور انٹرویو پاس کیا، مگر اسے تقرری کا لیٹر نہ دیا گیا۔ عدالتی فیصلے پر حکومت نے انٹرا کورٹ اپیل دائر کی تھی۔ PTI امیدوار جمشید اقبال چیمہ کی انتخابی مہم، PTI امیدوار فرسٹریشن کا شکار ہو گئے، انتخابی عمل سے باہر ہونے کا غصہ بچوں پر نکالنا شروع کر دیا۔ اس میں بچوں کو جو کرا دیتا ہے ایک تھپڑ لگائے چھوٹا لگا دیں گے۔ PTI امیدوار جمشید اقبال چیمہ انتخابی عمل سے باہر ہونے کا غصہ بچوں پر نکالنے لگ گئے ہیں۔ انتخابی مہم کے دوران بچوں کی جانب سے بولنے پر اظہار ناراضگی کیا۔ انتخابی مہم کے کارنر میٹنگ کے دوران مجمع میں کھڑے کچھ بچوں نے سیلفیاں بنانے کے دوران گفتگو کی تو جمشید اقبال چیمہ غصے میں آ گئے اور ووٹرز کو بچوں کو تھپڑ لگانے کا کہہ دیا۔ اس میں بچوں کو جو کرا دیتا ہے ایک تھپڑ لگائے چھوٹا لگا دیں گے۔ PTI امیدوار نے میٹنگ میں شریک افراد کو ہدایت کی کہ وہ ان بچوں کو چپ کروائیں اور اگر یہ چپ نہیں ہوتے تو انہیں ذرا تھپڑ لگائیں۔ رہنما پیپلز پارٹی قمر زمان کائرہ NA 133 کے مارکے میں کامیابی کے لیے پرامید، کہتے ہیں کہ ہوشربہ مہنگائی نے عوام کی کمر توڑ کے رکھ دی ہے۔ عوام دشمن حکمرانوں سے جان چھڑانے کے لیے اپوزیشن کو متحد ہونا ہوگا۔ نون لیگ ووٹ کو عزت دینا چاہتی ہے تو بیک ڈور رابطے ختم کرے۔ NA 133 کے ضمنی الیکشن کے لیے مہم جاری، پیپلز پارٹی کے رہنما قمر زمان کائرہ نے پیکو روڈ پر پارٹی آفس کا دورہ کیا۔ مسلم لیگ نون کی NA 133 میں انتخابی مہم جاری، ٹاؤن شپ الیکشن آفس میں لیگی کارکنان کا اجلاس، UC 232 میں انتخابی مہم کا جائزہ۔ ٹاؤن شپ مرکزی آفس میں لیگی کارکنان کا اجلاس ہوا، اس موقع پر UC 232 کے ٹکٹ ہولڈر رانا خالد قادری، چیئرمین UC 232 میاں سلیم اجمل ہاشمی، وائس چیئرمین حاجی عبدالرشید اور دیگر نے شرکت کی۔ حضرت بابا شاہ جمال رحمۃ اللہ علیہ کے 394ویں عرس کی تقریبات کا آغاز ہو گیا ہے۔ حضرت بابا شاہ جمال رحمۃ اللہ علیہ کے عرس تقریبات کا آغاز مزار کو غسل اور چادر پوشی سے ہوا۔ تقریب میں صوبائی وزیر تجارت میاں اسلم اقبال، سیکرٹری اوقاف نبیل جاوید، DG مذہبی امور پنجاب ڈاکٹر طاہر رضا بخاری، ایڈمنسٹریٹر لاہور گوہر مصطفیٰ، مینیجر دربار بابا شاہ جمال حسن رضوان سمیت زائرین شریک ہوئے۔ اس موقع پر حمد و ثنا کی محفل سجائی گئی۔ عقیدت مند مزار پر حاضری کے لیے آ رہے ہیں، خواتین چراغاں کرنے میں مصروف ہیں، جبکہ زائرین ڈھول کی تھاپ پر دھمال ڈال کر عقیدت کا اظہار کر رہے ہیں۔ لاہور میں امریکی کونسل جنرل ولیم کے میکنال بھی پاکستان کرکٹ ٹیم کے مداح، اپنے پیغام میں پاکستان کرکٹ ٹیم کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ The Pakistan cricket team is on a winning streak, beating one team after another. This is wow. The kind of performance one expects from a world-class Pakistan team.
From the U.S. Conor Owen Lahore, we wish the Pakistan cricket team the very best of luck in the semi-finals. न्यूज़ स्टूडियो से फिर वक्त इतना ही।